अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस मौजू पर वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ बहुत अहम उन्वान है। वो उन्वान है पर्दा औरत की इज़्ज़त है या पाबंदी। तो प्यारी बहनों, आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो शायद सुनने में पुराना लगे मगर हकीकत में आज के दौर में सबसे ज़्यादा अहम हो चुका है, और वो है पर्दा। आज की दुनिया औरत को ये बावर करवाने की कोशिश कर रही है कि पर्दा उसकी आज़ादी छीन लेता है, उसकी तरक्की को रोकता है। लेकिन आइए देखते हैं कि इस्लाम इस बारे में क्या कहता है। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत नूर आयत 31 में फरमाते हैं, और ईमान वाली औरतों से कह दो कि वो अपनी निगाहें नीची रखें, अपनी असमत की हिफाजत करें और अपनी जीनत ज़ाहिर ना करें सिवाय उसके जो ज़ाहिर है, और अपने दुपट्टे अपने सीनों पर डाल लिया करें। ये कोई पाबंदी नहीं बल्कि इज़्ज़त और हिफाजत का रास्ता है। इसी तरह सूरत अल-अहज़ाब आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों, बेटों और मोमिन औरतों से कह दो कि वो अपने ऊपर अपनी चादरें लटका लिया करें। इससे ये ज़्यादा करीब है कि वो पहचानी जाएं और इन्हें ईज़ा ना दी जाए। इसी तरह की एक और आयत सूरतुल अनफाल में है, जिसका तर्जमा कुछ इस तरह से बयान किया जाता है कि मोमिन औरतें जब अपने घरों से निकलें तो अपने चेहरों को चादरों से ढांप लें, ये ना हो कि काफिर लोग उन्हें पहचान लें और उनका पीछा करने लगे। तो प्यारी बहनों, इस्लाम औरत को कैद में नहीं रखता बल्कि मुआशरे की गंदी नज़रों से महफूज रखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत सतर है, जब वो घर से बाहर निकलती है तो शैतान इसकी तरफ नजरें डालने लगता है। तिरमिज़ी 1173। याद रखें, पर्दा औरत की कमज़ोरी नहीं बल्कि उसकी ताकत है। जिस तरह कीमती मोती सदफ में छुपा होता है, वैसे ही औरत जब अपनी हया की हिफाजत करती है तो उसकी इज़्ज़त बढ़ जाती है। आज मगरबी दुनिया औरत को आज़ादी के नाम पर नंगा कर रही है, और नतीजा क्या हुआ? बढ़ती हुई बेहयाई, जुल्म, हिरासानी और इज़्ज़तों की पामाली। इस्लाम तो चाहता है कि औरत अपनी इज़्ज़त को खुद पहचाने और अपनी हिफाजत करे। हज़रत अली ने फरमाया, औरत की जीनत उसकी हया है, ना कि ज़ेवर। प्यारी बहनों, पर्दा तुम्हारी रुकावट नहीं, तुम्हारी ढाल है। दुनिया तुम्हें जिस्म दिखाने को कहती है, इस्लाम तुम्हें इज़्ज़त छुपाने को कहता है। दुनिया चाहती है कि तुम सस्ती हो जाओ, इस्लाम चाहता है कि तुम कीमती बन जाओ। जिस तरह हमारे पास बेपनाह किताबें हैं, लेकिन कुरान पाक को ढांप कर रखा जाता है, क्योंकि कुरान पाक बहुत कीमती और खूबसूरत किताब है, एक आसमानी तोहफ़ा है। क्या हम सब किताबों को ढांप कर रखते हैं? नहीं, हम सिर्फ कुरान पाक को ढांप कर रखते हैं, क्योंकि ये बहुत खूबसूरत और कीमती आसमानी तोहफ़ा है। इसी तरह से प्यारी बहनों, तुम मुसलमान हो और तुम बहुत कीमती हो, और इस्लाम तो माशाल्लाह से बहुत प्यारा और बहुत आज़ाद दीन है, बहुत वसी दीन है। अगर हम गौर करें तो इस्लाम ने औरत को जो आज़ादी दी है, शायद ही किसी और मज़हब ने दी हो। इस्लाम ने हमें हज़रत खदीजा की मिसाल दी है। हज़रत खदीजा ने पर्दे में रहकर तिजारत की, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा, और ये आज़ादी और ये इजाज़त हज़रत खदीजा को किसने दी? इस्लाम ने। और प्यारी बहनों, एक और बात की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलवाती चलूँ कि समझा जाता है, आज के दौर में ये समझा जाता है कि हम अगर उरियानी को अपनाएंगे या लिबास को छोटा कर देंगे तो शायद ये मॉडर्निज़म है या शायद ये जिद्दत है। नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आप अपने पुराने दौर में जाएं
بہت زیادہ پچھلے دور میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ پہلے وقتوں میں تو انسان جنگلوں میں رہتے تھے، بیابانوں میں رہتے تھے اور لباس ہی نہیں پہنتے تھے۔ جو انسان ترقی اور جدت کی طرف قدم بڑھاتا چلا گیا، انسان کو یہ شعور آتا چلا گیا کہ ہم نے اپنے جسم کو ڈھانپنا ہے۔ شروع میں انسان نے اپنے جسم کو پتوں سے اور کھال سے، چمڑے سے ڈھانپنا شروع کیا، اور جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو عقل دی اور اس کو ذرائع فراہم کیے، اس کو عقل آئی کہ ہم نے اپنے جسم کو کیسے ڈھانپنا ہے۔ اور آج کے دور میں دیکھ لیں کئی مشینیں بن چکی ہیں، ترقی ہو چکی ہے، اور آج کس طرح سے وہ اپنے بہترین لباس سے اپنے جسم کو ڈھانپتا ہے۔ تو یہ ہے جدت، نہ کہ یہ ہے جدت کہ ہم عریانی کو اپنائیں۔ اسلام ایک جدید مذہب ہے، اس نے ہمیں جدت سکھائی ہے۔ تو اتنے پرانے وقتوں میں وہاں سے ہم دیکھیں کہ پرانا انسان ننگا ہوتا تھا، پتوں سے جسم کو ڈھانپا، اور آج ہمیں لباس کی صورت میں پردہ نصیب ہوا۔ تو کیا اب ہم اپنے لباس کو چھوٹا کر کے کیا دوبارہ ہم اسی جنگلی دور میں چلے جائیں، جہالت کے دور میں چلے جائیں؟ آپ سوچیں اس بات پہ کہ اسلام جدید دین ہے، ماڈرن دین ہے، ماڈرنزم اسلام ہمیں دیتا ہے، اور اگر ہم اسلام کے اصولوں کو اپنائیں تو کامیابیاں ہی کامیابیاں ہمارا مقدر ہوں گی۔ کہیں بھی انشاءاللہ تعالی ہمیں کسی قسم کی پریشانی یا پچھتاوے کا سامنا نہیں ہو سکتا۔ تو آخر میں یہ کہوں گی کہ پیاری بہنوں، پردہ تمہاری اور ہماری رکاوٹ نہیں بلکہ ڈھال ہے، ہم سب کی حفاظت ہے، ہم سب کی عزت ہے۔ اور دنیا چاہے کچھ بھی کہے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی بات سننی ہے، اپنے اسلام کی بات سننی ہے، اپنے نبی کے پیغام پر غور کرنا ہے، اپنے قرآن کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے، تاکہ ہماری دنیا اور آخرت آسان ہو سکے۔ اور میرے چینل کا مقصد یہ ہے کہ ہم اچھی باتیں سیکھیں، اچھی باتیں سکھائیں، اسلام کے مطابق زندگی بسر کریں، خود بھی اسلام کے مطابق زندگی بسر کریں، اور آپ لوگوں کو بھی اس بات کی طرف لائیں کہ آپ بھی اسلام کے قوانین کو، اسلام کے اصولوں کو سمجھیں، اور آپ بھی اسلام کے مطابق زندگی گزاریں، تاکہ کامیابی اور عزت اور آخرت میں بخشش آپ سب کا اور ہمارا سبب بنے۔ آخر میں ایک یہ دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں اور تمام مسلمان بہنوں کو حیا، پردے اور عزت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں اپنی رضا کے راستے پر چلا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ آج کی میری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ضرور لائک کیجئے گا، سبسکرائب کیجئے گا اور کمنٹ کیجئے گا، اور ایسا کوئی ٹاپک یا ایسا کوئی اسلامی مسئلہ جو آپ کو پریشان کر رہا ہے تو مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے گا، تاکہ میں اس پر ویڈیو بناؤں، اور ہو سکتا ہے میں آپ کے کسی سوال کا جواب دینے کے قابل ہو سکوں۔ تو آج کی اس ویڈیو کے بعد میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ نگہبان، اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے۔ چلیں، اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔